21 21 नंबर नहीं हुई, वो 20 थी। 20 तौसीफुर रहमान 21 नंबर तौसीफुर ये रहमान। सहाबा का काम है। मुसलमानों उठो और इन बने हुए दरगाहियों को और इन बने हुए कब्र मोहरम का शरबत 11वीं की नियाज सुअर से ज्यादा हराम है। तौसीफुर रहमान आइए। ये पड़ोसी है, मुहर्रम का गोश्त लाया है, शबरात के कुंडे लाया है, ले लो कोठे ते सट दिया जे, ना खाया जे। अगर ना लोगे तो दोस्ती खराब होगी। तू लेकर कोठे पे फेंकेगा, तेरे बेटे कहेंगे अब्बा जान ले लिया करते थे, छुप के खा भी लिया करते थे, खा लो। गैरत ईमान ये है जो गैरुल्लाह के नाम की चीज है। वो 11वीं का दूध हो, वो बीबी फातिमा की सन के हो, वो किसी हजरत के दरबार पर तकसीम होने वाला दूध हो, कहो ये गैरुल्लाह के नाम पर है, सूअर से ज्यादा हराम है। वो किसी हजरत के दरबार पर तकसीम होने वाला दूध हो, कहो ये गैरुल्लाह के नाम पर है, सूअर से ज्यादा हराम। इसके बाद वाला आप सब सीरियल सब बता दो। अब 3 बाकी रहेंगे। हजरत खदीजा और साहबा की कब्रें नापाक थी, देखो। माज़अल्लाह। कभी भी इन कब्रों के साथ नहीं रह सकती, इस धरती को पाक कर दिया जाता है। अल्लाह रहमत करे मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह पर, जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़े को इस पाक सरजमीन सऊदी अरब से बुलंद किया। मोहम्मद बिन सऊद से अल्लाह राजी हो राहिमहुल्लाह, उन्होंने इमाम मोहम्मद का साथ दिया। और ये धरती जहां पर दरबार लसूड़ी शाह, फसूड़ी शाह, एतशाह, कामा वाली सरकार के नहीं थे, जहां जैद बिन खत्ताब का कुब्बा था, जहां खुदीजा के दरबार थे, जहां सहाबा की कब्रें थी, इन सारे दरबारों से इस धरती को पाक करके, जहां खुदीजा के दरबार थे, जहां सहाबा की कब्रें थी, इन सारे दरबारों से इस धरती को पाक करके यहां एक अल्लाह के घर को छोड़ा गया और ऐलान किया गया, लोगों ये पेशानी झुक सकती है तो अर्श वाले के सामने, और बंदे की पेशानी बंदे के सामने नहीं झुका करती। अल्लाह रहमत करे इमाम अब्दुल अजीज आले सऊद रहमतुल्लाह अलैह पर, जिसने एक बार फिर इस धरती को शिर्क से पाक किया। ये वो धरती है जहां पे गर्दन झुकती है तो अल्लाह के सामने, आवाज बुलंद होती है तो अल्लाह के नाम की। अल्लाह के अलावा किसी और की दरगाह नहीं है, अल्लाह के अलावा किसी और की दरगाह नहीं है। इस धरती को पाक कर दिया। कोई की दरगाह नहीं, देखिए अल्लाह को तुमने दफन किया है। कॉमन सेंस भी नहीं है इनके अंदर। क्या बोलते हैं, अल्लाह के सिवा किसी कोई की दरगाह नहीं है। लो देखिए अल्लाह की तुमने दरगाह बनाई है। चलो, ये अपनी दुकानदारी चलाने के लिए ये अकीदा पेश करते हैं कि नबी खबर में जिंदा हैं, जाओ मांगो, हर जगह मौजूद हैं। सुना है हर आशिक के घर तशरीफ लाते हो, हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूलुल्लाह। सुना है हर आशिक के घर तशरीफ लाते हो, हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूलुल्लाह। और फिर अकल के इतने अंधे हैं, अब इनका अकीदा है कि नबी जिंदा है, हाजिर नाजिर है, हर जगह पे मौजूद है। चले ठीक है, आज से 3-4 साल पहले मैं पाकिस्तान गया तो लाहौर के अंदर हमने बड़े बड़े इश्तिहार लगे हुए देखे। बादशाही मस्जिद में अल्लाह के नबी की जूतियां पड़ी है ना, अल्लाह के नबी की जूतियां पड़ी है ना, अल्लाह के नबी की जूतियां पड़ी है ना। कहा वो चोरी हो गई। अच्छा, जब नबी जिंदा है, हाजिर नादर है, जूतियां यहां क्यों पड़ी हैं? नबी जिंदा है, हाजिर नादर है, चलते फिरते हैं, हर जगह मौजूद है, जूतियां तुम्हारे पास क्यों पड़ी हुई? ये पगड़ी आपकी आपके पास क्यों पड़ी है? ये आसा आपका आपके पास क्यों पड़ा है? तो नबी के पास होना चाहिए। इधर कहते हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तियारे कुल है, इधर कहते हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तियारे कुल है, इधर कहते हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तियारे कुल है। क्या अजीब ड्रामाबाजी है, क्या अजीब ड्रामाबाजी है, क्या अजीब ड्रामाबाजी है। अभी लाश दिखा दो, जो नियाज बनाए उसके हाथ का जबी आ जाएगी। जो शख्स कब्रों पे जानवर ज़िबा करता है, नजरो नियाज देता है, उसके हाथ का ज़बीहा खाना हराम है। अगर पता लग जाए कि ये शख्स ये कब्र को अर्के गुलाब से गुसल देता है, ये 11वीं को दूध की ज़बील वहां पे लगाता है, ये 9 मुहर्रम को सबीले हुसैन पे ठंडे पानी चलाता है, ये कब्र को अर्के गुलाब से गुसल देता है, ये 11वीं को दूध की ज़बील वहां पे लगाता है, ये 9 मुहर्रम को सबीले हुसैन पे ठंडे पानी चलाता है, इसके हाथ का ज़बीहा खाना मुवाहिद के लिए जायज नहीं है। क्या ये शख्स मुफ्ती है? अब सुन्नी जन्नती भाइयों, ये तबलीग जमात वाले अपने बातिल अकीदे पर पर्दा डालते हैं। जब आपके पास आते हैं तो नमाज की बात करते हैं,
आपको दीन सिखाएंगे, कलमा सिखाएंगे, लेकिन इनकी जो किताबें हैं इनमें सब खुराफात भरे पड़े हुए हैं। लोग बेवकूफ लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। और यहाँ तो हमने ऐसा सुना है कि कुछ दरगाह के मुजावर भी जमात में जाते हैं। جی حضرت یہ درگاہ کے مجاور کو یہ لوگ مشرک بولتے ہیں۔ دیکھو ان کی کتاب ہے تقیۃ الایمان، کیا لکھا ہے وہ آپ سن لو۔ جو کسی درگاہ یا مکان کا دور دور سے قصد کر کے جائے، وہاں روشنی کرے، درگاہ پہ غلاف ڈالے یا چادر چرائے، ان کے نام کی چھری کھری کرے، رخصت ہوتے وقت الٹے پاؤں چلے، ان کی قبر کو بوسا دے، مور چھل جلے، ان پر شامیانہ کھڑا کرے، چوکھٹ کو چومے، ہاتھ باندھ کر التجا کرے، مراد مانگے، مجاور بن کر بیٹھے، وہاں کے گرد و پیش کا ادب کرے، اس کی قسم کی اور اس قسم کی باتیں کرے تو اس کے اوپر شرک ثابت ہوتا ہے۔ تبلیغ جماعت والوں کو پوچھو، یہ مکر جائیں گے، نہیں ایسا کچھ لکھا نہیں، ہمدانی نے جھوٹی کتابیں بتائی ہیں۔ ہم کہتے ہیں تمہارے گھر سے یہ کتاب لے کر آؤ، اس میں سے ہم حوالہ نکال کر دیکھیں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ اور تم کہو کہ ہمارے میں مناظرہ کرنے کی استطاعت نہیں ہے، تو تمہارے باپ کی اگر جائز اولاد ہو تو آج میں پھر ایک مرتبہ چیلنج دیتا ہوں، اعلیٰ حضرت کے درکش کتے سے تمہارے 500 مولویوں کو بلا کر مناظرہ کرو، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر۔ اور حق باتیں تو کیا کہیں گے معلوم ہے؟ مناظرہ ہوگا، فساد ہو جائے گا۔ ہم کہتے ہیں کچھ نہیں ہوگا فساد، ڈی ایس پی صاحب کو ہم لکھ کے دے دیتے ہیں، تمہارے جتنے مولوی اور میرے ساتھ خالی 5 آدمی آئیں گے، وہ بھی پبلک کے آدمی، اور بیچ میں جالی رکھو اور ویڈیو شوٹنگ کرو، برابر ہے نا؟ جی حضرت۔ اور ہم تمہاری کتابوں سے تمہاری کتابوں کا حوالہ دکھا دیں گے، اور ڈی ایس پی صاحب کو ہم لکھ کے دے دیں گے، جو بھی کوئی امن کو توڑنے کی کوشش کرے گولی مار دینا۔ جی چلو اس طرح بھی مناظرہ کرنا ہے تمہیں تیار، ایک مرتبہ آؤ تو صحیح، تمہارے باپ کی جائز اولاد ہو تو۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مناظرہ اہل سنت۔ لہٰذا سنی جنتی بھائیوں، اس پور فتن دور میں یہ تبلیغ جماعت، یہ اہل حدیث جماعت، ابھی قادیانی بھی اس علاقے میں شروع ہوئے، جی یہ تمہارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے آئے۔ اور سرکار کی ایک حدیث ہے کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی۔ کتنے فرقوں میں؟ کلہم فی النار الا واحد، سب کے سب جہنم میں جائیں گے، بلکہ مگر ایک فرقہ جنتی ہوگا۔ صحابہ نے پھر پوچھا وہ کون سا فرقہ ہے یا رسول اللہ؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما انا علیہ و اصحابی، یعنی کہ اہل سنت و جماعت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ میرے سنی جنتی بھائیوں، آج کے پور فتن دور میں تمام فرائض سے اہم فرض ہے اگر تو اپنا ایمان بچانا۔ میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ کا سب کا گھر ہے، گھر کو صاف کرتے ہو؟ کیسے صاف کرتے ہو؟ جھاڑو سے۔ جھاڑو کہاں رکھتے ہو؟ گھر میں، باہر آنگن میں رکھتے ہو نا؟ اور گھر والی کا گہنا گہنے کہاں رکھتے ہو؟ اپنا روپیہ وہ بھی جھاڑو کے ساتھ رکھتے ہو؟ اپنے بیڈ روم میں الماری میں تجوری میں چور خانہ، اور چور خانے میں بھی گپت خانہ، اس میں رکھتے ہو کہ نہیں رکھتے؟ اور اگر تمہاری گھر والی کا انتقال ہو گیا، اللہ اس کو لمبی حیات دے، تمہاری جوڑی سلامت رکھے، اور بیچاری 10 تولہ سونا پہن کر پڑوسی کے یہاں شادی میں گئی تھی، اور گیت سب عورتیں گا رہی تھی، اچانک پمپ میں ایئر آ گیا ہے نا، پھپ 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 کر کے بیچاری ٹپک پڑے،
और 10 तोला सोना पहना हुआ है, सोने के साथ उसको दफन कर दोगे? उतार लोगे ना? साथ में क्या गया? सोना गया, ईमान गया ना। और तुम 50 लाख रुपए एक जमीन में कमाए थे और तुम्हारे लड़कों से बातचीत कर रहे थे कि देखो बेटा अब किसा करम हो गया, अल्लाह का अपने को किसा सौदे में फायदा हो गया, और इंशाल्लाह अभी बस एक वो बैक वाली बिल्डिंग की बातचीत चल रही है, लेकिन अगर उसमें टपक पड़े तो क्या हो, तुम्हारे 50 लाख रुपए तुम्हारे लड़के तुम्हारे साथ दफन कर देंगे कि पापा कमा के लाए, पापा लीजिए? तुम्हारे साथ क्या आएगा? पैसा आएगा? खुदा की कसम खा के बोलो, बीवी का सोना और अपना रुपया, उसकी हिफाजत की फिक्र करते हो कि नहीं करते? करते हैं। तो खुदा की कसम खा के कहो कि जितनी फिक्र बीवी के सोने की और अपने पैसे की हिफाजत की है, कभी इतनी फिक्र अपने ईमान की हिफाजत की? सच्ची बोलो। पैसा और सोना साथ में आएगा? साथ में क्या आएगा? ईमान। तो ईमान की हिफाजत की फिक्र की कभी? बोलो की? अब करोगे इंशाअल्लाह। और फिक्र करने के लिए बेहतर तरीका ये है, उलमा अहले सुन्नत के कांटेक्ट में रहो। बद अकीदा वहाबी क्या है, तबलीग जमात क्या है, उनके अकीदों से वाकिफ हो जाओ, और हमारा अहले सुन्नत का अकीदा क्या है उससे वाकिफ हो जाओ। और एक बात हमेशा याद रखो, ये तबलीग वाले तुम्हारे सामने ऐसे ऐसे सोचे छोड़ेंगे तो तुमको बहका देंगे। उल्टा सवाल करो, तुमको बोलते हैं हम तो दीन की तबलीग कहते हैं, भैया आप गोश्त की नियत बनाते हो ना, बराबर है, गोश्त का तो बहुत बड़ा मतलब है, लेकिन कुरान में कहा है गोश्त की नियत बनाओ? बोलते कि नहीं बोलते? सच्ची बोलते जी, बोलते ना? उसको बोलो फजर में कितनी रकात पढ़ते हो? 2 सुन्नत 2 फर्ज पढ़ते हो ना? इसको बोलो कुरान में कहा है फजर में 4 रकात है कि मौलाना? नहीं। ऐसी आयत है कि या लजीना आमनू इज़ा सल्लैतुम सलातल फजर फसल्लू 4 रकातन, ऐसी आयत है? तो तबलीग वालों को पूछो इधर आओ, बोले क्या अस्सलाम वालेकुम, इसको बोलो इधर आओ, जी फरमाइए, रुकू में क्या पढ़ते हो? सुभान रब्बिल आला, सुभान अल्लाह है हल्की को है कल्बी का है जोक के बना देते हैं। इसको पूछो कितनी मर्तबा पढ़ते हो? तो क्या कहेगा? 3, 5, 7 है ना, मीडियम पकड़ो 5 मरतबा। रोज की नमाज की रकातें कितनी? फजर की कितनी? जोहर में कितनी हुई? 16। असर में कितनी हुई? 24। मगरिब में कितनी हुई? 31। ईशा में 17। कितनी हुई? 48। और 2 रकात तहियतुल मस्जिद की गिन लो, कितनी? 50 रकात हुई। एक रकात में सज्दे कितने? 2। और एक सज्दे में सुभान रब्बिल आला कितने मरतबा पढ़ते हो? 5 मरतबा। कितनी मरतबा रोज पढ़ते हो? 500 मरतबा। तबलीग वाले को बोलो सजदे में सुबहाना रब्बिल आला पढ़ना कुरान में कहाँ लिखा हुआ है? इस आयत है या लजीना आमनू इज़ा कुंतुम फी सज्दते फक़ूलू सुबहाना रब्बिल आला, इस आयत है। तो उसको बोलो हम साल में 1 मरतबा गोश्त पक के दिया करते हैं। कितने मरतबा? 1 मरतबा। तो तू आस्ते जरा के कहता है कुरान में कहाँ है, और तू रोज 500 मरतबा जो काम करता है इसका सबूत तो तेरे पास कुरान से है नहीं। सच्ची बात। या जाए सुन्नी जन्नती भाइयों, इनके फरेब में मत आओ। अशरफ अली थानवी सिखा गया है तस्बीह से लोगों पर डाल डालो, और ये उनको इनका किरदार देखो। मेरी एक किताब आई है, किनके पास आई है भाई? आपके पास आई है ना जी। इनसे किताब खरीद लेना, सेक्सी मुल्ला। इनका कैरेक्टर देखो, ये गे कंपनी वाले हैं। कौन से हैं? क्या है? गे कंपनी, होमोसेक्सुअल। हम तो चैलेंज से कहते हैं तुम्हारे बाप की जायज औलाद हो तो आओ। बोले वाले सुन्नी मुसलमानों को बहकाते हो नमाज के नाम पर।
ارے تمہارا کیریکٹر دیکھو کتنا گندا ہے، تمہاری کتابوں میں لکھا ہے، اور ہم تمہاری کتابوں سے ڈنکے کی چوٹ پر ثابت کر دیں گے تم گستاخ رسول بھی ہو اور کیریکٹر کے گندے بھی ہو۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، جس کا عقیدہ گندا ہوتا ہے اس کا کیریکٹر بھی گندا ہوتا ہے۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بس آج کے پور بھیتر دور میں 10 بجے ختم جی جی حضرت۔ آج کے پور بھی ہم دیکھیے 10 بجے ختم کر دیں گے، قانون کی خلاف ورزی ہم نہیں کریں گے، ورنہ آج مجھے بہت بتانا تھا، آج مجھے موڈ بھی بہت تھا، میں صبح تک بولتا بھیا، اور میں الحمدللہ میرا پیر کا ایسا کرم میں تھکتا نہیں، حضرت ایک جگہ 14 گھنٹہ بولا ہوں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تھکتا نہیں ہوں، میں بولتا ہوں، لیکن انشاءاللہ کبھی موقع آئے گا، ابھی تو آچار سنہیتا ہے، انشاءاللہ کبھی آئیں گے، آخری تقریر نہیں ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ آؤں گا، اور جب بھی یہاں پر کوئی تبلیغ والا وہاں بھی آوے نا، اس کو چیلنج دے دو، تمہارے 500 ملاؤں کو بلاؤ، ہم ہمارے حمدانی صاحب کو بلاؤ، انشاءاللہ مناظرہ کر لو، آؤ، حق اور باطل کا فیصلہ کرو، پیچھے سے خسور کیا کرتے ہیں، ملک کی اولاد ہو، آؤ سامنے ڈنکے کی چوٹ پر، اور تم آتے ہوئے ڈرتے ہو نا، ہم کو بلاؤ، تمہارا ٹیٹوا وہاں آ کے ہم دبا دیں گے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، مسلک اعلیٰ حضرت کو مضبوطی سے تھام کے رکھو، بے شک، سبحان اللہ۔ اور مسلک اعلیٰ حضرت ہی مذہب اہل سنت و جماعت کی صحیح پہچان ہے، بے شک، سبحان اللہ۔ ایمان کی ضمانت ہے، اور مسلک اعلیٰ حضرت کی مضبوط قلعے میں آ گئے، تمہارا ایمان محفوظ ہو گیا۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ زندگی کی آخری سانس تک ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت پر مضبوطی کے ساتھ قائم رکھے، اسی مسلک برحق پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مدینہ طیبہ میں ایمان کی موت عطا فرمائے، اور مدینہ طیبہ کی مقدس سرزمین میں دفن ہونے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب وخطیۃ واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، سیدی مرشدی شاہ احمد رضا، فیضیاب کمالات حسان رضا، ساتھ ہم سب بھی ہوں زمزم خارزاں، جب کہ خدمت کے قدسی کا یہ ہارزاں، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں شفیع المذنبین یا رؤوف المؤمنین، ہند میں مشکل جینا اب بلا لیجیے مدینہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ۔ السلام اے سبز گنبد کے مکین، السلام اے رحمت للعالمین، اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول، یہ سلام عاشقانہ ہو
ربنا تقبل منا الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.